बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं राना उसैर हूँ और आज 26 अगस्त 2025 मंगल का दिन, कल रात को ही मैंने आपको एक खबर ब्रेक की थी कि इंजीनियर अली मिर्ज़ा को 3 MPO के तहत जो है वो गिरफ्तार किया गया है। इल्ज़ाम है उनके ऊपर तौहीन रसालत का, ब्लास्फेमी का केस है। तो उनको NCCI ने गिरफ्तार किया था या जेलम पुलिस ने गिरफ्तार किया था। इस हवाले से बहुत सारे शक व शुबहात थे कि उनकी अकेडमी को भी सील किया गया है, उनकी एकेडमी पर रेड किया गया और वो वहां पर मौके पर मौजूद थे, उनको गिरफ्तार किया गया। लेकिन ये मामला इतना सादा नहीं है, मामला मजीद बिगड़ चुका है। इंजीनियर अली मिर्जा को कत्ल करने की कोशिश, ये खबर कहां से आ रही है, ये मामला क्या है कि वाकईतन उनको कत्ल करने की कोशिश हुई है। कल रात क्या होता रहा, पूरी रात क्या चलता रहा, इंजीनियर मिर्जा इस वक्त कहां पर हैं, अहम तरीन तफसीलात जो है इस हवाले से आपके सामने रखना बहुत ज़रूरी है। और फिर दूसरी जानिब इंजीनियर अली मिर्ज़ा जो है उनको 100 बार सजाए मौत जो है वो देने के हवाले से कुछ खबरें सामने आ रही हैं। और मैं कह रहा था कि 295C के तहत उनके खिलाफ कार्रवाई होगी, तो जनाब FIR का मतन भी सामने आया है। खतरनाक तरीन मोड़ आ गया है और इंजीनियर अली मिर्ज़ा को सजाए मौत देने का मामला, ये माजरा क्या है, इस हवाले से भी इनसाइड डिटेल्स भी आपके सामने रखनी है। FIR की कॉपी भी आपको पढ़कर सुनाऊंगा, फिर हमने उसका पोस्टमार्टम करना कि मामला किस जानिब जाएगा। आगे बढ़ने से पहले आप सबसे हमारी दरख्वास्त होगी कि चैनल को लाजमी सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को दबा दें, आने वाली तमाम तरह अपडेट्स आपकी खिदमत में बर वक्त पेश होती रहें। नाज़रीन, इंजीनियर अली मिर्ज़ा यूट्यूब पर मज़हबी स्कॉलर हैं और जनाब ये इनको ज़्यादा इनसे लोग इस वजह से भी तनकीद का इनको निशाना बनाते रहे क्योंकि ये ज़ाती राय देते रहे सियासत के हवाले से, ये सियासत के ऊपर एनालिसिस भी करते रहे। लोग इनको कहते थे कि आपका ताल्लुक है, मजहबी स्कॉलर हैं, आप मजहब के ऊपर बात करें, आप लोगों को तबलीग करें, आप लोगों को अच्छी बातें बताएं, आपका काम नहीं बनता कि फलाने के ऊपर फतवा लगाएं और सियासी बुनियाद के ऊपर लगाएं। लेकिन इसी तरह से बहुत सारे लोगों के ऊपर इस तरह के मामला जो हैं वो चलते रहे हैं। कोई इनके चाहने वाले होंगे, कोई इनके नाकदीन होंगे, कि चलता रहता है, ये बात होती रहती है, किसी की पसंद किसी की नापसंद के ऊपर आप बात कर सकते हैं। इंजीनियर अली मिर्ज़ा को रात को कल गिरफ्तार किया जाता है और उन पर इल्ज़ाम लगा कि उन्होंने तौहीन रसालत की है। तहरीक लब्बैक पाकिस्तान जो TLP है उनकी जानिब से और उनके जो मोहम्मद अशरफ मुफ्ती हैं, ये डॉक्टर मोहम्मद अशरफ आसिफ जलाली साहब ने एक फतवा जारी किया और उन्होंने कहा कि इन्होंने हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान में 100% एक बहुत बड़ी तौहीन की है। लिहाजा जो शख्स ऐसे अल्फाज बोले वो इजमाई तौर पर वो काफिर और मुर्तद हो जाता है। और उसने क्रिश्चियंस के हवाला देकर कहा कि रसूलुल्लाह अलैहि वसल्लम को माज़रा इसी तरह कहते हैं, जबकि क्रिश्चियन जो है उस हवाले से इनकार कर रहे हैं कि ऐसी कोई बात हमारे मजहब में नहीं है। लेकिन उन्होंने कहा अगर कोई भी क्रिश्चियन, कोई भी काफिर माज़ल्लाह हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ऐसी बात करे तो फिर भी उसको जायज़ नहीं है कि वो इसको बयान करे और इस तरह से बयान करे, तो वो भी तौहीन रसालत और कुफ्र है। तो उन्होंने कहा कि जनाब तो लिहाजा ये गुस्ताखी है और ये इतनी बड़ी गुस्ताखी है, FIR इनके ऊपर दर्ज की जाए। फिर तहरीक लब्बैक पाकिस्तान के रहनुमा सामने आते हैं, उनका वीडियो बयान सामने आया। उन्होंने कहा कि TLP के जो जिम्मेदारान हैं वो इंजीनियर अली मिर्ज़ा के खिलाफ FIR दर्ज करवाने का मुतालबा करते हैं कि इनके खिलाफ जल्द अज जल्द जो है वो FIR दर्ज की जाए और अगर ऐसा ना हुआ तो जेल में एहतजाज की कॉल देंगे। अब ये मामला बिगड़ गया, बिगड़ इस तरह से गया कि दो बड़ी मजहबी जो लोग हैं या दो पार्टीज़ हैं, क्योंकि इंजीनियर अली मिर्ज़ा की अपनी पार्टी तो नहीं है, वो यूट्यूब पे बैठकर अपने प्रोग्राम्स करते हैं और फिर TLP जो है एक मजहबी सियासी जमात भी है। अब अगर TLP आप जानते हैं कि जब अपने लोगों को कॉल देते हैं तो फिर कितना बड़ा जुर्म गफीर आता है, फिर कितना बड़ा फसाद भी मच सकता था मजहबी तौर पर और वहाँ पर कत्ल गारत हो सकती थी मजहब की बुनियाद के ऊपर। आप जानते हैं कि पाकिस्तान में बहुत सारे ऐसे वाक़यात हो चुके हैं। मैंने कल रात आपको कहा था कि इंजीनियर अली मिर्ज़ा को जो 3 MPO के तहत उनको जेल में रखा गया है, 3 MPO के तहत होता है कि नुक्से अमन का खतरा, यानी कि इंजीनियर अली मिर्ज़ा को कत्ल करने की कोशिश हुई है। ये आपको मैं बता रहा हूँ, उनकी जान को बचाने के लिए ही सारा कुछ उनको जेल में रखा गया। तो इस वजह से इनको 3 MPO के तहत कल रात को नहीं बल्कि कल सुबह को उठा लिया था। खबर रात को चली आपके पास, खबर रात को ब्रेक हुई कि उनको कत्ल करने की कोशिश हो सकती थी या उन पर अटेम्प्ट हो गई थी, तो लिहाजा उनको बचाने के लिए जेल में रखा गया ताकि खुदा ना खास्ता उनको कुछ हो जाए तो पाकिस्तान के अंदर मजहब की बुनियाद के ऊपर कि ऐसा हंगामा ना खड़ा हो जाए जिसको काबू करना मुश्किल हो जाए, क्योंकि ये एक ऐसी आग है जो जंगल में आग की तरह फैलती है। तो लिहाजा उससे बचने के लिए उनको एक तो जेल में कर रखा गया। अब मैं आपको जब बता रहा हूं कि इंजीनियर अली मिर्ज़ा को 100 बार सजाए मौत के बारे में खबर, कल जब फतवा आया डॉक्टर मोहम्मद आसिफ जलाली साहब की तरफ से, जो TLP के मैंने बताया कि वो उनके रिप्रेजेंटेटिव हैं,
تو انہوں نے کہا کہ اتنی بڑی گستاخی ہے کہ اس کے قائل کے خلاف 295 یعنی کہ جو بلاسفیمی کا کیس ہے، جو توہین رسالت کا کیس ہے، اس کے تحت 100 مرتبہ ان کے خلاف ایف آئی آر کاٹی جائے اور اسے سزا دیں، اور یہ بھی تھوڑی ہے کہ 100 بار ان کو سزائے موت دیں۔ یہ مطالبہ ٹی ایل پی کی طرف سے کیا گیا کہ انجینئر علی مرزا جو ہے ان کو 100 بار سزائے موت جو ہے اس حوالے سے دی جائے، اور انہوں نے اس کا مطالبہ جو ہے یہ خصوصی پیغام جاری کیا سپہ سالار کے حوالے سے اور حکمران بالا کو کہ ہمارا آپ کے نام جو ہے وہ خصوصی پیغام۔ اب ایک چیز تو یہ کہ قتل کرنے کے حوالے سے اور ان پر یہ مطالبہ ہوا، لیکن میں جب آپ کو کہہ رہا ہوں کہ ان کے اوپر ایف آئی آر بھی درج ہو گئی ہے، یہ مطالبہ کیا گیا، کیونکہ اگر ایف آئی آر درج نہ ہوتی تو ڈیفینیٹلی جو انجینئر علی مرزا کے خلاف ٹی ایل پی کے جو لوگ ہیں انہوں نے جیلم نے ان کا گھراؤ کر لینا تھا، پھر معاملہ مزید خراب ہونا تھا۔ اب جو ایف آئی آر انجینئر علی مرزا کے خلاف سامنے آئی ہے وہ 295C کے تحت سامنے آئی۔ اب 295C بلاسفیمی کا کیس ہے، اور اس کے اندر اگر کوئی چیز ثابت ہو جاتی ہے، ٹرائل چلتا ہے، تو معاملہ پھر سزائے موت تک جاتا ہے، پھر معاملہ پھر بعد میں دیکھا جائے گا۔ 295C میں سزائے موت ہے، سیدھی سزائے موت ہے توہین رسالت کے اوپر۔ اب یہ کہا گیا باخدمت جناب ایس ایچ او صاحب تھانہ سٹی جیلم جناب علی ہمیار علی قادری نیک آباد مراڑیاں شریف گجرات رکن شورائے عالمی تنظیم اہل سنت ہوں، اور موقع 24/8/5 بوقت 11 بجے شہر جیلم میں موجود تھا کہ میں نے اپنے موبائل فون نمبر کو چیک کیا تو فیس بک پر ایک ایسا ویڈیو کلپ جو انجینئر علی مرزا کے حوالے سے تھا وہ اپلوڈ ہوا اور وائرل تھا، جس نے حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی شان میں نہایت گستاخانہ الفاظ کہے اور لفظ جو ہے وہ دجال یعنی کہ بلا واسطہ منسوب کیا، بلکہ توہین امیز عبارت کہی۔ اگر ایک شخص کرسچنز ہے تو وہ میرے نبی کو دجال سمجھتا ہے تو قرآن مجھے اجازت دیتا ہے کہ میں اس کی عورت کے ساتھ جو ہے وہ شادی کر سکتا ہوں۔ اگر وہ کسی کرسچن کی بیٹی ہے تو سورہ مائدہ کی آیت نمبر 5 کسی عورت جو میرے نبی کو دجال سمجھتی ہے۔ انجینئر مرزا جو ولد محمد ارشد سکنہ جو ہے مشین حملہ محلہ نمبر 1 جیلم نے مذکورہ بالا غصاخانہ الفاظ کہہ کر تمام عالم اسلام کے مسلمانوں کے مذہبی جذبات کو شدید مجروح کیا، جس سے تمام مسلمانوں میں شدید بے چینی اور اضطراب پھیلا گیا۔ تو کہا گیا کہ انجینئر علی مرزا کے خلاف 295C یعنی کہ جو بلاسفیمی لاز ہے اس کے تحت کاروائی عمل میں لائی جائے۔ العارض ہمیار علی قادری ولد زبیر احمد سکنہ وہی ان کی چیزیں جو ہیں وہ سامنے آئیں، تو لہٰذا یہ پیکا ایکٹ جو ہے وہ بھی ابتدائی اطلاع کے مطابق ان پر وہ بھی لگا ہے، اور 295C کے تحت بھی کاروائی کا آغاز ہو چکا ہے۔ ایف آئی آر یہ جو میں نے متن پڑھ کر سنایا کہ اب یہ ایف آئی آر باقاعدہ طور پر درج ہو چکی ہے۔ انجینئر علی مرزا کے خلاف پیکا ایکٹ جو الیکٹرونک کرائم ایکٹ ہے 2016، ظاہر ہے یہ سوشل میڈیا پر چیزیں وائرل ہوئیں، اور پھر 295C توہین رسالت کے حوالے سے وہ یہ ایف آئی آر اس کے تحت جو ہے وہ درج ہو چکی ہے۔ تو کھیل خطرناک ہوتا چلا جا رہا ہے، اور کیونکہ یہ بہت سینسٹیو کیس ہے دائر ہے، حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم ہمارے آخری نبی کا معاملہ ہے، تو اس پر ظاہر ہے بہت سارے جذبات لوگوں کے ابھرتے بھی ہیں، تو اس پر ہمیں تھوڑا سا ٹھنڈا کول ڈاؤن ہونے کی ضرورت ہے اور معاملہ کو نپٹانے کی ضرورت ہے، کیونکہ یہ ایسا مسئلہ معاملہ ہے جو پھر رکنے والا نہیں۔ اس پر ریاست کو بہت سینسٹیوٹی کا اور بہت ذمہ داری کا مظاہرہ جو ہے وہ کرنا پڑے گا، کیونکہ میں نہ محمد علی مرزا کو میں نے نہ آج تک سنا نہ دیکھا، نہ ان کے بیانات دیکھتا ہوں، نہ میں ان کا فین ہوں، نہ میں نے کبھی ان کے بارے سے اس طرح کی بات کی ہے، لیکن میں وہ بات کروں گا جو ہم رپورٹ کریں گے بینگ اے جرنلسٹ، جو ہمارا حق ہے اور جو ہمارا فرض ہے۔ تو یہ چیزیں آپ کے سامنے جناب رکھنا بہت ضروری تھی کہ جناب کھیل بڑا خطرناک ہوتا چلا جا رہا ہے، اور پھر دوسری جانب اڈیالہ جیل سے بھی میں نے آپ کو بتایا کہ خبریں آج اچھی آئیں، کسی کارکن کو اڈیالہ جیل کے باہر گرفتار نہیں کیا گیا، 4-5 ماہ کے بعد جو ہے وہ عمران خان کی بہنوں کی عمران خان سے ملاقات بھی کروائی گئی، اور پھر ان کے وکیل بھی آج اندر گئے، عمران خان کا بیان پیغامات بھی دھڑ آئے، تو اس کا کیا مطلب ہے کہ ہواؤں کا رخ بدلنے جا رہے ہیں۔ یہ معاملہ رکا ہوا ہے صرف ایک نوٹیفیکیشن کے اوپر، جس پر چیزیں شاید خراب ہو سکتی ہیں، شاید تک خراب ہو سکتے ہیں، کیونکہ اگر یہ پارٹی سے اکٹھی بیٹھی ہوئی ہے، اگر پیپلز پارٹی اور نون لیگ نے ہاتھ ملایا ہوا ہے تو اس کا واضح مطلب ہے، اس کا وجہ ہے عمران خان۔ اگر عمران خان آج باہر آ جاتے ہیں تو یہ سارے ایک دوسرے سے لڑتے پھریں گے اور سارے ایک دوسرے کو کاٹتے پھریں گے، ظاہر ہے یہ ایک پاکستان کی سیاست اور پاکستان کی پولیٹکس ہے۔ تو یہ تفصیلات جو میں نے آپ کے سامنے رکھی ہیں، اب تک لیتا ہیں، اپنا خیال رکھیے گا، اور اس لنگا پہ لازمی ہے خیال آنے کے بعد پاکستان زندہ باد۔